अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। कल इलेक्शन, ज़िमनी इलेक्शन सियालकोट में हुआ। बड़ा मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। इलेक्शन का नतीजा क्या निकला ये कोई मैटर नहीं करता। इस इलेक्शन के नतीजे की कोई अहमियत नहीं थी। सबसे बड़ी वजह ये कि बनी इसराइल इकट्ठी हुई, ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ थी। और वाकई इसमें कोई शक नहीं है कि आप वाकई दाद देनी पड़ेगी आपको। आपने जिस तरह वहाँ यूनिटी दिखाई, रिजल्ट कुछ भी आए वो मैटर नहीं करता, आपकी यूनिटी बहुत मैटर करती थी। ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती थी और वो आपने साबित करके दिखाया। यही एक होप है, क्योंकि 2026 29 अगस्त के बाद से जो कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में पूरे 1500 साल हो जाएंगे और ये उस उम्मत की आखिरी एक्सपायरी डेट है, तो लगता है कहीं ना कहीं चिंगारी है हमारे अंदर, शायद हम उठ खड़ो। क्योंकि निज़ाम को कल आपने बहुत बड़ी चोट बचाई। इस निज़ाम को जो आपने चोट दी है ना, वो बहुत ज़्यादा बड़ी चोट है। और आपने इसी तरह अगर यूनिटी दिखाते रहे, ये निज़ाम तो बहुत जल्द गिरने वाला है। क्योंकि मैंने आपको बताया कि सैटर्न भी हाउस चेंज कर चुका है, जुपिटर भी हाउस चेंज कर चुका है, राहु केतु भी हाउस चेंज कर चुके हैं, और मार्स जो है वो भी 6 तारीख को आ रहा है, 31 को वीनस पे। ये जो 4 बड़े प्लैनेट है ना, इनके असरात आने, याद रखिएगा कोई भी बड़ा प्लैनेट जब हाउस चेंज करता थोड़ी डिग्री ज़रूर लेता है। वो सैटर्न ने 2.5 साल इधर ही रहना है। जुपिटर बहुत तेज़ है और जुपिटर बहुत बड़ी तब्दीली बहुत जल्दी लाएगा। एंड ऑफ जून तक जुपिटर काफ़ी ज़्यादा डिग्रीज पकड़ चुका होगा। फिर राहु केतु भी जो है वो भी 25 डिग्री काफ़ी हद तक जून के एंड तक 2 या 3 डिग्रीज पे वो भी होंगे। तो आपको बहुत कुछ चेंज नज़र आएगा। इस निज़ाम में सबसे पहले आपको कुछ बड़ी चीज़ें, कुछ बड़े लोग नौकरी छोड़ते हुए नज़र आएंगे। आपको थोड़ा सा वेट करें और अपनी यूनिटी इसी तरह कायम रखें। कल कमाल कर दिया आपने। इलेक्शन के रिजल्ट क्या आए, कौन जीता कौन हारा, ये मैटर ही नहीं करता। मैटर करता था कि आपका खड़े रहना, वो बहुत मैटर करता था। अगर आप इसी तरह खड़े रहे वहीं पे, तो ये तो बहुत बड़ा एक टेंशन बन जाएगी। यहाँ पर चीज़ें बहुत तेज़ी के साथ आगे बदलने जा रही, बहुत तेज़ी के साथ। 5 तारीख को मार्स, 6 को मार्स और केतु का भी मार्स हाउस चेंज करेगा, केतु के पास आएगा। यहाँ इंडिया भी कुछ इस तरह की हरकत कर सकता है। वैसे तो ये 51 डेज़ का योग है, लेकिन 6 से 7 तारीख, 5 6 तारीख 7 तारीख जो है यहाँ पे इंडिया कुछ ना कुछ फिर जो है वो कर सकता है। बाज़ दफ़ा आपको लग रहा था कि हम हार रहे हैं या उम्मीद ख़त्म हो रही है, और दूसरों को लगता है कि नहीं हम बहुत कामयाब हो रहे हैं। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। कुछ चीज़ें ऐसे अंदर ही अंदर चल रही होती हैं जो आप सोच भी नहीं सकते। तो मायूसी बहुत बड़ी गुनाह है। और चीज़ें जैसे मैंने बताया कि प्लैनेटरी कंडीशन जिस तरह चीज़ चेंज हो रही है, कल वाकई आपने खुश कर दिया। बहुत क्रिटिसाइज़ करता हूँ मेरा तो क्योंकि मैं जोड़ता हूँ हालात। क्या मैं गलत जोड़ता हूँ वो आप नहीं बता सकते। मैंने हमेशा जोड़ने की कोशिश की, कुरान से लेकर जोड़ने की कोशिश करता हूँ, वो हालात जुड़ते हैं। लेकिन कल कमाल कर दिया आपने। इसी तरह निज़ाम के ऊपर, क्योंकि मैं तो जब भी बात करता हूँ इस निज़ाम की बात करता हूँ। शहबाज शरीफ की हुकूमत है, अज़दारी की हुकूमत है या इनकी हुकूमत है, ये मैटर ही नहीं करते। ये लोग इनरेलीवेंट है। बेसिकली सिस्टम, निज़ाम, वो निज़ाम है जिसको तोड़ने का कहा गया। वो निज़ाम, वो जब भी निज़ाम को आप छेड़ेंगे ना, निज़ाम बहुत बुरी तरीके से रिएक्शन देता है।
یہ میٹر نہیں کرتا کس کی حکومت ہے، وہ پتہ سب کو کس کی حکومت ہے کس کی حکومت نہیں. اس کے باوجود آپ کو پتا تھا کہ رزلٹ کچھ اور ہوگا. آپ کا اس طرح نکلنا ایک بہت بڑا مون کا لیو کا تھا، اور لیو جو ہے کنگ میں کہہ لیں کہ تھا. تو یہاں بہت چیز کمال کی دیکھنے کو ملی، اور یہ بہت اچھی چیز تھی. اب یوکرین جیسے ملک نے رشیا کے اوپر، میں کیوں کہتا ہوں ایک چھوٹا سا یوکرین ملک، اس نے رشیا کا کیا حال کر دیا، کیا بیڑا کر کے رکھ دیا رشیا کا. ایک اتنی بڑی سپر پاور، بے شک اس کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ ہے، لیکن ہاتھ بھی تو اسی کے پیچھے ہوتا ہے جو اس سے قابل ہوتا ہے. یوکرین نے کر کے دکھایا سارا کچھ. تو یہ اسی طرح بہت کچھ ہو سکتا ہے، بہت کچھ ہو سکتا ہے، بس کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ جلد ہی چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. تو یہاں پر سب سے پہلے دیکھیں، جب آپ حکومت کی بات کریں تو حکومت تو پاکستان میں کیوں ہوتا کہ 2.5-3 سال سے زیادہ کوئی حکومت چلتی نہیں. یہ تو نظام کی بات ہو رہی ہے، اور میں ہمیشہ نظام کی بات کرتا ہوں، کیونکہ حکومتیں آئیں گی جائیں گی اور وہ ڈیلے ہوں گی، فلاں ہوں گی، ڈمگڑا ہوگا، پڑا ہوگا. میں نے شروع ڈے سے ایک بات کی تھی، اب بھائی آپ ڈیل دیں گے نہیں، اب آپ کو لینی پڑے گی. اب دینے میں اور لینے میں بڑا فرق ہوتا ہے. آج نہیں، تھوڑا اور صبر کر لیں، لینی تو ہے نا، اور یہی ہوگا. تو یہاں پر بس پیشنس تھوڑا سا دکھانا. ویسٹرن کے حساب سے بھی سیٹرن ہاؤس چینج کر گیا، ویرس میں ہے، ویدک سے پائسس میں آ چکا ہے، پاکستان کے 12ویں گھر میں آ چکا ہے، سب پلانٹ کے ساتھ ٹرائنگ میں ہے. اب عوام کی میں ایک یونٹی اب دیکھیں گے. عوام میجورٹی میں مجھے پاکستان میں اب سڑکوں پہ نظر آ رہی ہے. اور حکومت کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ دن برے شروع ہوئے. ہمارے لوگوں کے بس عادت وہ پڑ گئی ہے نا کہ بس جب عادت پڑ جائے نا آپ کو بنا بنائے کہ مل جائے ہمیں کچھ، ہمیں نہ کچھ کرنا پڑے، تو یہ عادتیں ختم ہونے میں بھی ٹائم لگتا ہے. جب آگ آپ کے گھر تک آتی ہے تب ایسا ہوتا ہے. نہیں آئی تو آ جائے گی، تو پھر آپ بھاگیں گے. بھاگنا تو ہے، کرنا تو ہے. تو نظام کو کافی بڑا چیلنج ملنے جا رہی ہے. اب یوکرین اس کی زندہ مثال ہے، کتنا چھوٹا سا ملک ہے، اور رشیا جیسی سپر پاور کو آگے لگا دی. اب یہ چیزیں میں نے آپ کو کہا تھا کہ آگے تو آپ کو یوکرین سے، چائنا سے، امریکہ سے، رشیا سے بڑی خبریں دیکھنے کو ملیں گی. اسرائیل سے جو ہے، کیونکہ اسرائیل کو میں کبھی اتنی دیتا نہیں، کیونکہ یہ تو کسی کے آسرے کے پہ کھڑے ہوتے ہیں. انہیں جب بھی ملا موقع تو کسی آسرے کے اوپر، اپنے بلبوتے کے اوپر کبھی بھی نہیں. یہ چیز ہے، اور یہ کنفرم ہے. یہ ہمیں بہت سے لوگوں کو سوچنا پڑے گا، کیونکہ ایک یونٹی بنی یورپ میں، اس سے بڑا فائدہ ہوا. ایک یونٹی بنی عرب میں، ان کو بڑا فائدہ ہوا. آخر ہم کیوں نہیں یونٹ ہوئے؟ چاہے وہ افغانستان تھا، سری لنکا تھا، انڈیا تھا، پاکستان تھا، ہم یہ یونٹی کیوں نہیں پیدا کر سکیں؟ لیکن آگے ہوگی، تھوڑا صبر ہے. کریں گے بات اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.